अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। कहते हैं भूख काफी कुछ भुला देती है। भूख आदाब भुला देती है, अकीदा नजरिया भुला देती है और मजाहिब भुला देती है, क्योंकि इंसानी जिस्म एक ज़ाहिर है उसकी ज़रूरियात हैं। उस ज़रूरत के बगैर ना वो सोच सकता है ना समझ सकता है। समाज में जो है हर तरह के मसाइल उसी वक्त पैदा होते हैं जब मुआशी मसाइल पैदा हो जाएं। इस बात को जानने के लिए ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं। हमारे सामने एक इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है हमारे पड़ोस में ही, अफगानिस्तान की सूरत में। अफगानिस्तान की सूरत हाल से सब वाकिफ हैं। इसी तनाजुर में जो है वो एक इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस हो रही है, OIC का इम्पॉर्टेंट इजलास, पाकिस्तान उसकी मेजबानी कर रहा है। यूरोपीय यूनियन से, अमेरिका से, दीगर ममालिक से, मिडल ईस्ट से, एशिया से बहुत ममालिक के वज़राए खारजा आ रहे हैं और इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर मौजूद हैं कि इस मसले का जो है वो कोई ऐसा हल निकाला जाए जिसके नतीजे में कोई बड़ा अलमिया जन्म ना ले। देखना यह कि इस कॉन्फ्रेंस से क्या नतीजा अखज़ होता है। अफगानिस्तान में जो है वो इस वक्त सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि मुल्क की 55% आबादी यानी 2 करोड़ 30 लाख लोग शदीद भूख और 90 लाख लोगों को कहत का सामना है। WHO की मुताबिक रवां सर्दी में 5 साल से कम उम्र के 10 लाख बच्चों की भूख से हलाकत का खदशा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक रिलीफ सरगर्मियों के माहाना 2 करोड़ 20 लाख डॉलर की जरूरत है। एक तरफ मुफलिसी का ये आलम है कि हम ये देख रहे हैं कि वहां पर गुर्बत, सर्दी, मौसम, ये सब चीजें मसाइल ला रही हैं, तो दूसरी तरफ अमेरिका और IMF ने अफगानिस्तान के जो 9.5 अरब डॉलर हैं वो अकाउंट फ्रीज किए हुए हैं। ज़ाहिर है उन्होंने वो कंडीशंस लगाई हैं कि अफगान हुकूमत जो है वो सब कुछ करे जो कि वो चाहते हैं। दूसरी तरफ जो है वो ये मसाइल हैं कि जो नई हुकूमत है उसका दुनिया के साथ उस तरह का राब्ता, बैठना, और शायद ये कॉन्फ्रेंस जो है इसी किस्म की मसाइल को एड्रेस करे। उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह इस सूरत हाल से निपटे। तो ये जो सलामती काउंसिल के 5 ममालिक इसमें हैं, दीगर आलमी इदारों के मंदूब शिरकत कर रहे हैं। देखना है उसका क्या नतीजा निकलता है, इस पर हमने आज बात करनी है। दूसरा अहम मसला है हमारे सामने जो आज वजीर आजम ने इंटरव्यू दिया है अल जजीरा TV को, और उसमें उन्होंने एक बार फिर कहा है कि शरीफ खानदान और भुट्टो खानदान ने जो है वो करप्शन से इस मुल्क को तबाह किया है। इस पर बात करेंगे कि वजीर आजम जो है अपनी 3.5 साल बाद भी जो है वो करप्शन को ही बेस बनाकर ज्यादा बात कर रहे हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी साहब, फॉर्मर सेक्रेटरी, फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं। थैंक यू वेरी मच एजाज चौधरी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। अली नवाज अवान साहब, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ से। हमें प्रोग्राम के आगाज में जरा एजाज चौधरी साहब मैं आपके पास आऊंगा। ये जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, ये जो जिसका इजलास इनेकाद किया गया है, अगर मैं आपसे वैसे पूछूं कि कितनी उम्मीद इससे वाबस्ता की जा सकती है, क्योंकि है तो ये 40 साल बाद एक बहुत बड़ा इवेंट है, एक बहुत बड़ा सेशन है, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है और किस हद तक हम इससे तवक्कुआत रख सकते हैं जो इस वक्त अफगानिस्तान का क्राइसिस हमारे सामने है? जी, एक तो अहमियत तो बहुत है जी। अहमियत इसलिए ज्यादा है कि अफगानिस्तान के जो अवाम, जिनके मुतालिक अभी आपने बताया कि किस तरीके से वो इस वक्त सख्त सर्दी में गुर्बत और भूख का उनका सामना है, उनकी कोई तो आवाज उठाए। तो ऐसे में मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए तो बतौर हमसाया, क्योंकि अफगानिस्तान में जो भी होगा, जैसे भी बुरे हालात होंगे, वो उसका पाकिस्तान ने देखा है कि वक्त ने साबित किया कि हमें उसका नताइज भुगतना पड़ते हैं। तो इसलिए बहुत जरूरी था कि पाकिस्तान आवाज उठाए अफगानिस्तान के लिए और अफगानिस्तान के अवाम के लिए। पूरी दुनिया से हम कह रहे हैं अमेरिका भी मदद करे, रूस भी मदद करे, चीन भी मदद करे, यूरोप भी मदद करे, तो मुसलमान दुनिया भी तो अपना हिस्सा डाले। तो इसलिए सऊदी अरब की तरफ से ये तजवीज मेरे ख्याल में बर वक्त थी, और अच्छा हुआ कि पाकिस्तान ने ये काम किया कि पाकिस्तान एक बड़ी कॉन्फ्रेंस की मेजबानी कर रहा है और इसमें सारे मुतल्लिका लोगों को बुलाया। अच्छा, होगा क्या, इससे तवक्कुआत क्या है? तवक्कुआत ये है कि किस तरीके से वो 1 या 2 या 3 या जितने भी रास्ते निकल सकते हैं, उसके वो जो इंसानी हमदर्दी की तौर पर जो हमने ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुंचानी है वहां पे आम अफगानों को। अब उसमें मसला क्या है? मसला ये है कि ये जो सैंक्शंस लगी हुई हैं, उन सैंक्शंस ने तमाम मुल्कों के कौमी जो लॉज हैं उसमें भी आ गए हैं। तो तालिबान की हुकूमत के साथ तो डील नहीं कर सकते। अब कोई बैंक ऐसा नहीं है अफगानिस्तान में जिसके साथ कोई भी डील कर सकता हो। ऊपर से अमेरिका ने बैंक जो अपने पैसे इनके रोक लिए, उससे भी ये मैसेज गया
कि बड़ा नेगेटिव, IMF वर्ल्ड बैंक को भी उन्होंने अब थोड़ी सी उन्होंने रिलीफ किया है, कुछ अमेरिका में आवाजें भी उठनी शुरू हुई हैं, लेकिन यहाँ जो आवाज उठेगी वो कई हवाले से अहम होगी। एक तो अमेरिका और उन पे प्रेशर आएगा कि जनाब आप ये सैंक्शंस के हवाले से कुछ करें, और वहां पे चाहे एग्जेम्पशंस लेनी पड़े सब सिक्योरिटी काउंसिल रिजीम से, ये डूएबल है, एग्जेम्पशंस लें ताकि बैंक्स रिसीव कर सके ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस। प्लेजेस तो $1.7 बिलियन की हुई है, तो उसका मसला नहीं। दूसरा ये कि ये जो इस्लामी ममालिक हैं, सरवतमंद मुल्क हैं बहुत सारे इनमें से, इनका ऊपर भी फर्ज बनता है कि ये कोई ऐसा रास्ता निकाले। मैंने जो अभी तक सुना है वो ये है कि एक ट्रस्ट फंड की बात हो रही है, स्पेशल पर्पस व्हीकल की बात हो रही है, कि कैसे सैंक्शन से बचकर और बैंकिंग चैनल से हटकर भी इमदाद आम अफगानों तक पहुंचाई जा सके। ये एक बहुत ही अहमियत का हामिल होगा अगर ये रास्ता निकाल सके, और इसमें P5 और दूसरे ममालिक ने भी मदद की, तो मैं समझता हूँ कि इस कॉन्फ्रेंस की अहमियत कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि इस वक्त ये बहुत संजीदा मसला है। जी सर, अब ये दो चीजें हमारे सामने, एक तो जाहिर है हमारे पास फोरम्स तो दुनिया के पास बहुत सारे हैं ना, कि अगर इमीडिएट रिस्पांस देना हो जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अफगानिस्तान में है, तो उसके लिए तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम या और भी कई ऐसे इदारे हैं जो जहां पर वो सब कुछ कर सकते हैं। फिर आपने बैंकिंग चैनल की बात की है, अब क्या इस कॉन्फ्रेंस के जरिए अगर कोई जो पॉजिटिव डेवलपमेंट्स होती हैं तो उसमें बैंकिंग असिस्टेंस पाकिस्तान से भी इत्तलात हैं कि डिमांड की गई है कि पाकिस्तान भी इसमें मदद करे, और क्या दीगर ममालिक भी जाके पहला फोरम ये हो सकता है कि उनका वो सिस्टम जो गवर्नेंस रिलेटेड है वो रनिंग रहे, ताकि दीगर जो मामलात होते हैं मुल्क के वो तो चलते रहें, क्योंकि एड भी जाहिर है अपनी जगह एग्जिस्ट करती है, लेकिन जो इस वक्त तो उनका जो करंट सेटअप है वो गवर्नेंस है ही नहीं उसमें, वहां बैंकिंग सिस्टम ना होने की वजह से और कई और चीजें ना होने की वजह से। हजूर, इसमें भी वही मसाइल आ रहे हैं कि ये सैंक्शंस की वजह से कोई मुल्क जो है वो बढ़ावा इसको मामले को आगे नहीं ले जा सकता। अब ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुंचाने के कई तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि जिस तरह अभी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और दूसरे मैंने सुना है कि उनमें से बहुत सारा पैसा जो जा रहा है वो हवाला के जरिए जा रहा है, और उसके बड़े एक्सपेंसिव रेट्स हैं, तो वो बैंक्स ना होने की वजह से। दूसरा ये तरीका है कि जो इनके बॉर्डर है जिनके मिलते हैं अफगानिस्तान के, जिस तरह पाकिस्तान के, वो अफगानिस्तान की जो प्रोडक्ट्स हैं वो खरीदे और जो उनको जरूरत चाहिए यहाँ पे वो उनको दी जाए। तीसरा ये हो सकता है कि कुछ वहां से डायरेक्ट जो ज़राई मुल्क है अफगानिस्तान, वहां पे जो डायरेक्ट उनके ग्रोअर से चीजें खरीद के फिर वहीं पे डिस्ट्रीब्यूट की जाए। यानी उन सैंक्शन से बचते हुए भी आप कई रास्ते निकाल सकते हैं। साथ ही साथ मैंने कहा कि चूंकि हुकूमत के साथ बहरहाल हुकूमत को गिरना नहीं चाहिए, अगर गिर गई तो बहुत नुकसान होगा, दहशतगर्दी आ जाएगी और माइग्रेंट्स की लहर आ जाएगी, ये सारे मसाइल पूरी दुनिया को फेस करने पड़ेंगे। तो इसलिए इस सैंक्शन से एग्जेम्पशन लेना जो है उसके लिए भी अमेरिका पे और P5 पे ये दबाव आना चाहिए कि जनाब आप इस मौके पर। जी तो सर, टुवर्ड्स द वेरी एंड ब्रीफ अगर आप इस पे मुझे कमेंट कर सकें, जो $2 अरब है उस पे तो मेरे ख्याल है कोई टेक्निकल या लीगल इशू नहीं है, जो 9.5 बिलियन एड असिस्टेंस जिसपे 7 पॉइंट समथिंग पर कुछ इशू है, तो वो जो $2 बिलियन है वो रिलीज ना होने का मकसद क्या, वो हम ये तस्वुर करें कि ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट का ना होना है, या फिर उसमें कुछ स्ट्रेटेजिक गेन भी हासिल करना चाहता है अमेरिका? देखिए, मैंने अमेरिका के अंदर थिंक टैंक्स बहुत सारे हैं, तो हमने प्रोग्राम किए थे अफगानिस्तान पे, तो मैंने उनसे पूछा था ये सवाल, तो उन्होंने मुझे इस बात का ये जवाब दिया कि इस वक्त रिपब्लिकन्स का डेमोक्रेट्स के ऊपर बेतहाशा दबाव है। मुसद्दक मलिक साहब ज्यादा बेहतर बता सकेंगे। तो जो बाइडन किसी किस्म का भी कोई स्टेप ऐसा नहीं ले सकते जिससे ये जाहिर हो कि हम तालिबान जिन्होंने इनको हराया है उनकी अमेरिका मदद कर रहा है। तो मुझे तो इसमें सियासत ज्यादा नजर आती है, और इसका वरना तो हल निकालना तो कोई इतना बड़ा मुश्किल नहीं है जी। अगर ये सियासत ना हो, अमेरिका में इस वक्त दाखिली सियासत की नजर हो गया है, बहुत दबाव वहां पे अंदरूनी है, बट उनको अपनी रविश थोड़ी तब्दील करनी होगी, क्योंकि अफगान अवाम यानी इस वक्त सख्त मुश्किल का सामना है उनको। राइट सर, थैंक यू सो मच। एजाज चौधरी साहब साबिक सेक्रेटरी खारजा हमारे साथ मौजूद थे। उनका ख्याल कि $2 बिलियन का जो मसला है वो ज्यादा सियासी है, उसका कोई ना कोई हल निकाला जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी अल जज़ीरा टीवी को जो इंटरव्यू दिया उस पर अफगान इशू पर क्या बात की, जरा आपको सुनवाते हैं। We are talking about almost 40 million Afghan people, and if they do not get aid very quickly, then there's going to be a huge humanitarian crisis. Chaotic Afghanistan could again have international terrorists. Already they have ISIS.
मलिक साहब आप भी इस पर जरा कमेंट कर दें, क्योंकि ये जो अमेरिका वाली बात इस वक्त एजाज चौधरी साहब कह के गए थे, वो क्या आपको क्या लगता है कि अमेरिका क्या कोई अपने गेम्स चाहता है, फिर ये एड रिलीज करेगा, या फिर वहां इसमें भी कोई टेक्निकल इश्यूज हैं? एक तो जी मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा तज्जिया दिया है एजाज साहब ने, और सबसे अहम बात वही है जो उन्होंने कर दी और आपने भी अपने इब्तदाइये में बताई है, और वो है ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। अब ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के कॉन्सिक्वेंस में क्या होगा, दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। जो कंसर्न्स हैं बैनुल अक़वामी सतह पे जो पाकिस्तान उठा रहा है और पाकिस्तान को मुसलसल उठाता रहना चाहिए, उसका एक कॉन्सिक्वेंस तो ये है कि अगर लोगों को खाना नहीं मिलता और कहत पड़ जाता है, और जैसे आपने अपने इब्तदाइये में कहा कि इतने बच्चे जो हैं वो कहत का शिकार हो सकते हैं, अल्लाह रहम करे, अल्लाह ऐसा वक्त ना लाए, आमीन। तो उसके नतीजे में एक इंस्टेबिलिटी पैदा होगी। इंस्टेबिलिटी में क्या होगा, इंस्टेबिलिटी के अंदर दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो जिनके कुछ इम्कानात दूर दूर से कहीं नज़र आ रहे हैं, अभी कोई ऐसी बहुत बड़ा इम्कान नहीं है, मगर एक चीज़ ये हो सकती है और उसके कुछ इम्कानात नज़र आ रहे हैं कि दाइश वहाँ पे स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाएगी। और कुछ लोगों की इत्ला ये भी है कि अल-कायदा के जो ऑपरेटिव्स या छोटे छोटे ग्रुप्स हैं, और किसी हद तक अभी तक तो टीटीपी उनके साथ नहीं मिली, मगर ख़तरा एक ये भी है कि अगर इस तरह की इंस्टेबिलिटी आती है जिसमें एक तासुर पैदा होता है कि अफ़गान हुकूमत जो है तालिबान की, वो लोगों की सिक्योरिटी, लोगों का खाना, लोगों की भूख का कोई इंतज़ाम नहीं कर पाई, तो फिर ये तमाम जो स्प्लिंटर ग्रुप्स हैं अल-कायदा का दाइश के साथ ऑलरेडी एक अभी तक तो भरपूर लिंक तो नहीं है, मगर कुछ इतलात आ रही हैं कि कुछ लिंक पैदा हो रहे हैं। और दूसरा टीटीपी वाला खतरा जो है, जो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा खतरा है, वो ये है कि टीटीपी का स्प्लिंटर ग्रुप जो है वो अगर बिलखसूस अगर अफगान तालिबान उनको पुश करते हैं कि आप अपनी इस सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ ना करें कुछ, तो जब तक तो वो स्टेबल हैं तब तक तो वो उनकी बात सुनते रहेंगे। जब इंस्टेबिलिटी आएगी, इन फाइटिंग शुरू होगी, खाना जंगी शुरू होगी, तो ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से दाइश का उभरना, और कोई भी अगर इम्कान, लो परसेंटेज इम्कान भी हो अल-कायदा का और टीटीपी का उनके साथ मिल जाना, ये एक मैं समझता हूँ जो सिक्योरिटी, इलाकाई सिक्योरिटी है, उस पर सवाल उठाएगी। और फिर पाकिस्तान की सलामती मुतासिर होती है खाना जंगी के नतीजे में, जैसा कि आपने कहा कि बहुत से वहां से फिर मुहाजिरीन जो है वो पाकिस्तान में आना शुरू जी, ये खदशा तो जाहिर किया जा रहा है। बिल्कुल, मैं मुसद्दिक साहब इस पर मजीद जरा भी बात करते हैं। मैं थोड़ा सा चाह रहा हूँ कि सबका थोड़ा थोड़ा पॉइंट ऑफ व्यू लेके फिर मजीद इस पर मजीद बात करें। अमान साहब, मुझे ये बताइएगा, आपकी गवर्नमेंट तबसरा करना चाहूंगा क्योंकि मैं एक वक्त वहां गुजार कर आया हूं, मगर अगली बार जब भी आप मौका हाँ, अगर सेकंड टर्म पे आप कर सकें, ताकि क्योंकि ये अभी टॉपिक डिस्कस करना है हमें, ये दो ही टॉपिक्स हैं मेरे पास। जी जरूर। अमान साहब, मुझे ये बताइएगा, आपकी गवर्नमेंट जाहिर है कि ये है तो बहुत बड़ा इवेंट, 30-40 साल के बाद इतना बड़ा इवेंट हो रहा है, कई ममालिक के वज़राए खारजा आ रहे हैं, और एक जाहिर है बड़ी पाकिस्तान के लिए इस एतबार से भी कामयाबी है कि कम से कम पाकिस्तान ने सबको साथ बिठा लिया है। लेकिन जो इस वक्त करंट सिनेरियो है, जो इस वक्त आपकी हुकूमत के अमेरिका के साथ ताल्लुकात हैं या मामलात हैं, जैसे गुज़िश्ता रोज में 2 रोज कबल भी मेरी शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ प्रोग्राम में बात हो रही थी, जब हमने उनको फोन लिया अपने प्रोग्राम में, तो उन्होंने कहा कि मसला ये कि प्राइम मिनिस्टर ने सिर्फ 3 मिनट की वो डेमोक्रेसी समिट से खिताब करने के लिए नहीं जाना था। वो 3 मिनट जो है वो ये तो कोई टाइम ही नहीं है, मतलब उन्होंने कहा कोई इंटरेक्टिव सेशन हो, बड़ा सेशन हो। तो अगर हम अपने दिमाग में रखें जो इस वक्त अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं या हुकूमत की इस वक्त जो पोजीशन है, उसमें किस हद तक आप उम्मीद रखते हैं कि ये कॉन्फ्रेंस जो है कोई फ्रूटफुल साबित होगी अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में? अच्छा, इसके जरा ब्रॉडर इम्पैक्ट देखें ना। देखें, एक तो पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात है, उसको अगर आप साइड पे मिलाते हैं, उसमें जितना बड़ा ये क्राइसिस है, जैसे मुसद्दिक भाई और एजाज साहब ने बात की है, वो सिर्फ इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पे तो नहीं आएगा। जैसे अगर कहा जा रहा है, जैसे हमने खुदाइये में बताया कि 500,000 लोग ऐसे हैं जो इस वक्त इंटरनली डिस्प्लेस्ड है अफगानिस्तान के अंदर, और जो रिपोर्ट है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की कि तो 2 करोड़ से ज्यादा जो लोग हैं वो फूड सिक्योर्ड है, इनसिक्योर्ड है इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर, अगर इस विंटर के अंदर उनको अगर ह्यूमैनिटेरियन एड नहीं मिलती। और मुझे बताया, अगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बंद है वहाँ, 97% पॉवर्टी लाइन से नीचे चले जाएंगे। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के कहता है कि अगर ये विंटर तक इनको ह्यूमैनिटेरियन एड नहीं मिलती तो इकोनॉमिक माइग्रेशन होगी ना। देखिए, इकोनॉमिक माइग्रेशन का सिर्फ पाकिस्तान पे, तो पाकिस्तान तो पहले कह रहा है कि 4 मिलियन से ज्यादा अफगानी पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। जो उनका अगर बॉर्डरिंग कंट्रीज देखें, जो कास्ट स्टेट्स हैं ऊपर की तरफ, ईरान है, तो वहां तो नहीं रुकेंगे ना, वो तो आगे की ट्रेवल, अगली तरफ ट्रेवल करेंगे।
अगर वो अगली तरफ ट्रेवल करेंगे तो कहां तक यूरोप है, यूरोप से आगे है। यानी आप कह रहे हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज को खुद रियलाइज करना पड़ेगा कि वेस्ट इस तरह अफगानिस्तान को इस वक्त अधूरा नहीं छोड़ सकता। पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये पहुंच के फिर दोबारा वहीं पर जाकर खड़ा होगा जहां 20 साल पहले जाकर खड़ा हो गया था, और फिर किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगा। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? समझ की बात है ना, आदमी बड़ा समझे कि ये देखिए ना, आपने जो आगे शुरू की थी ना बात, सिर्फ पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात की बात है, ये बात नहीं है। अगर लेट्स सपोज ये सारी चीजें हो जाती हैं और कोई ह्यूमैनिटेरियन नहीं आती है, तो मुझे बताएं कि क्या हालात होंगे, क्या पाकिस्तान के अंदर। मैं जरा यही सवाल जनरल साहब के पास भी ले जाता हूं फिर, ताकि एक दफा पाक अमेरिका रिलेशनशिप दोबारा डिस्कस करके फिर आते हैं जरा जो दूसरी बात प्राइम मिनिस्टर ने इंटरव्यू में कही है। जनरल साहब, ये कितना हमारे लिए एक बड़ा क्राइसिस है। हमारे से मुराद ये कि मतलब पाकिस्तान भी, रीजन भी, और फिर वेस्ट के लिए भी, कि अगर वो जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है वो कन्वर्ट होकर फिर सिक्योरिटी इशू बन जाए, अगर इसको संजीदा ना लिया गया। और इस पर भी जरा कमेंट कीजिएगा। आपके शामिल होने से पहले हम इस पर बात कर रहे थे कि ये जो $2 बिलियन वाला मसला है, ये अमेरिका कोई स्ट्रेटेजिक गेन्स की वजह से नहीं दे रहा, या वाकई उनके कोई हर्डल है इस वक्त अफगानिस्तान की हुकूमत को लेके जिसकी वजह से वो ये नहीं दे सकते? व्हाट इज योर टेक ऑन? देखिए, जस्ट इमेजिन करें कि तालिबान की हुकूमत अफगानिस्तान में मुस्तहकम हो जाती है और वहां पे एक फंक्शनल स्टेट वजूद में आ जाती है और काम शुरू हो जाता है। क्या हालात होंगे? खित्ता पुरअमन होता जाएगा, और जो इंटरनेशनल कनेक्टिविटी जो इस वक्त जिसकी हम सब ख्वाब देख रहे हैं वो आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी, और ईस्ट टू ईस्ट रिलेशनशिप और जितना भी इकोनॉमिक्स का जो बैलेंस है वो सारे इस खित्ते में डेवलप हो जाएगा, इधर आके हो जाएगा। क्या ये चीजें पसंद है किसी को? नंबर 1। नंबर 2, वाई शुड द वेस्ट, जिन्होंने 20 साल तक अफगानिस्तान में तख्त ताराज किया है, लोगों को, इतने लोगों को शहीद कर दिया, मुल्क को तबाह कर दिया, तमाम इदारे तबाह कर दिए, और जाते जाते वो तमाम लोगों को निकाल कर ले गए जो अफगानिस्तान की रीबिल्डिंग में मददगार साबित हो सकते थे। कुछ को अमेरिका ले गया 50,000 को, कुछ 20-30,000 भारत लेके चला गया। उसमें क्या वजह थी? इसमें देखिए, हमें कम से कम मुझे कभी ये शक नहीं रहा कि अमेरिका की सिर्फ फोर्सेस गई हैं। अमेरिका यहां से नहीं गया, ना ही उस खिते से छोड़ के जा सकता है इसको, और ना मुझे कभी इसमें ये शक रहा है कि अमेरिका की जो कैपेसिटी टू डू मिस्चिफ, वो उसकी कैपेसिटी जो रीबिल्ड की है उससे बहुत ज्यादा है वो, और वो आमतौर पर इसी को इस्तेमाल करता है जहां पे अपने मफादात की निगहदाश्त की जरूरत पड़ती है उसको। भाई, ये जाती तौर पर मेरा अपना ख्याल ये है कि पाकिस्तान की बहुत बड़ी एफर्ट है ये, और अल्लाह करे कि जो OIC है ये मिलकर कोई ऐसा लाहेअमल तय कर सके कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो डेवलप हो गया हुआ है ऑलमोस्ट, उसको रोका जा सके, और अफगान अवाम जो गुस्सा कई दहाइयों से आग की भट्टी में झोंके गए हैं, उनके लिए कोई सुख का सांस ले सकें और अपनी जिंदगी नॉर्मल की तरफ आ सकें। लेकिन जहां तक अमेरिका का ताल्लुक है, अमेरिका ने प्लेज तो किया है तकरीबन $700 मिलियन, और बाकी जो उनका अफगानिस्तान को उसने दिया था पैसा, वो रोक के रखा हुआ है उसने, लेकिन पैसा आएगा नहीं आएगा ये बहुत बड़ा सवाल है। मेरा ज़ाती ख्याल ये, बिल्कुल ठीक है, जब तक अमेरिका के मफादात के मुताबिक काम नहीं होगा वो पैसे नहीं देगा वो। ठीक, मलिक साहब मुझे ब्रेक लेनी है, अगर आप वो अमेरिका वाली बात पर कोई कमेंट करना चाहते थे वो कर लें, फिर मैं ब्रेक। जी देखिए, 2 चीज़ें अमेरिका से जो तासुर हमें मिल रहा है, जो मेरे पुराने वहाँ पे दोस्त हैं उनसे भी बात करके, जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, थिंक टैंक ग्रुप्स हैं, उससे 2 चीज़ें। एक तो मुझे बज़ाहिर ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो हैं वो अच्छे नहीं हैं, और दोनों तरफ से शकूक व शुबहात बहुत ज़्यादा हैं, और दोनों तरफ से गुफ्तगू जो है उसमें शक जो है उसका इजहार बरमला किया जा रहा है। एक तो ये एक बड़ा क्लियर मैसेज है जो अमेरिका से आता है, और ये मैसेज अगरचे डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स आपस में किसी बात पे उनका इत्तफाक नहीं होता, मगर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से मुझे ये इम्प्रेशन मिला कि उनमें तकरीबन एक ही नुक्ता नज़र बनता चला जा रहा है, और वो नुक्ता नज़र है शक से देखने का। और हमारे यहाँ भी आपने जैसे गुफ्तगू में देखा, हमें भी शक है उन पे, उनके पुराना जो रोल उन्होंने प्ले किया है, यहाँ से छोड़ के इलाके को चला जाना और फिर वो दोबारा से छोड़ के चला जाना, और लोगों को पीछे बेयारों मददगार छोड़ जाना।
تو یہ دونوں طرف سے شکوک جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، جس کے نتیجے میں باہمی تعلقات جو ہیں وہ اس وقت اچھے نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ امریکہ جو ہے کسی حد تک، اگرچہ ہمارے پاس جنرل صاحب بیٹھے ہیں وہ دفاعی تجزیہ کار ہیں، وہ مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، لیکن مجھے یہ فیلنگ ہے کہ امریکہ جو ہے اب پہلے جتنی انوالومنٹ امریکہ کی اس خطے میں تھی نہ اب وہ ہے اور نہ اب وہ آنے والے وقت میں رہے گی، اور امریکہ کے اندر ایک پرہیپس رانگ کانفیڈنس ہے، ill placed کانفیڈنس ہے کہ انہوں نے اپنی ہوم لینڈ سیکیورٹی اتنی امپروو کر لی ہے کہ اگر یہاں پہ کوئی دھمال پڑتی بھی ہے تو اس کا اثر ان کے اوپر کم پڑے گا، جو میرے خیال میں خام خیالی ہے۔ اگر یہاں پہ ایک مسئلہ یہ ہے، ٹھیک آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ ساؤتھ ایسٹ چائنا کی طرف ان کا رجحان، وہ ریجن سے انٹرسٹ ختم ہوتا جا رہا ہے، لیکن ایشو صرف ان کی ہوم لینڈ سیکیورٹی یا انٹرنل سیکیورٹی تک تو ملک صاحب نہیں رہے گا۔ اگر اس ریجن میں ایشو کریٹ ہوگا، یہ اگر ایشو بڑا ہوگا تو پھر ان کے جو اکنامک انٹرسٹ ہیں ریجن میں وہ بھی تو کمپرومائز ہوں گے، اور دنیا میں بھی۔ جی وہ اکنامک انٹرسٹ، جی دیکھیے میں سر بریک لینے کا کہا جا رہا ہے، اگر آپ کی مجھے بریک لے لوں پھر اس کے بعد ذرا ایک اور ڈسکس، کیونکہ اتنا واسٹ ٹاپک ہے، اس پہ مزید پھر بات ہوتی رہے گی، لیکن یہ بات درست ہے کیونکہ ہم بھی یہ سوال پوچھتے رہے کہ بھئی پرائم منسٹر نے جو ہے وہ ان کی ڈیموکریسی سمٹ میں کیوں شرکت نہیں کی، تو یہی جواب ملا، انہوں نے کہا کہ وہ ٹائم کم تھا اس وجہ سے، اور ساتھ ہی امریکنز، ہمیں یہ بتایا گیا کہ امریکنز ناراض نہیں ہیں، امریکنز ہم سے ریلیشن شپ رکھنا چاہتے ہیں۔ ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ شریف خاندان اور بھٹو خاندان نے وزیر اعظم نے الجزیرہ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ملک کو کرپشن کر کے تباہ کر دیا۔ اس پہ بات ہوگی آفٹر دس بریک۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم پاکستان نے اپنے انٹرویو میں ایک دفعہ دوبارہ کہا کہ شریف فیملی اور بھٹو فیملی نے ملک کو تباہ کیا۔ کیا سنواتے ہیں آپ کو؟ Number one, I wanted Pakistan to be a welfare state, which it wasn't. And secondly, we were ruled by these two corrupt families. And I knew both of them. You know, I knew Benazir Bhutto and I knew Nawaz Sharif. Both of them were quite corrupt. They started making money. My fight in Pakistan was against this corrupt ruling elite, which was destroying, which was impoverishing, indebting our country. If there's anyone who does corruption in my government, my ministers, I take action. I ask anyone to point out any corruption in our government. جناب علی اوان صاحب، آپ وزیر اعظم نے دوبارہ جو ہے وہ انہی دونوں فیملیز کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ اب ایک بات یہ ہو رہی ہے کہ اگر پچھلی گورنمنٹس پہ جو کرپشن تھی، جو کیسز ہیں، وہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہیں، یہ جو موجودہ آپ کے دور میں بھی سکینڈلز آئے ہیں، ایک تنقید یہ ہوتی ہے، ان کا کیا بنا ہے، اور کیا آپ کی گورنمنٹ کا بھی سٹانس، جس طرح گزشتہ روز اطلاعات یہ ہے کہ بات کی گئی کہ شہباز شریف صاحب کی کرپشن پہ بات کی جائے بجائے اس کے کہ جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین کو ڈسکس کیا جائے، کیا اب آپ لوگ دوبارہ سے جو ہے وہ اگلے 1.5 سال اسی نیریٹو کو سٹرونگ کریں گے کہ کرپشن کی وجہ سے ملک تباہ ہو گیا اور ہم اسی مسئلے سے نمٹ رہے ہیں؟ اچھا عادل بھائی، آپ نے پہلے میں بہت تھوڑا بات کر سکا، جی اسی لیے میں نے دوسرے حصے میں پہلے آپ کو موقع دیا اور بھرپور بات کرنے کا موقع دوں گا۔ اچھا تھینک یو عادل بھائی، میں تھوڑی بات کرنا چاہ رہا ہوں اسی بات پہ۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ ادر دین سینکشن اگر امریکہ ان پہ لگا دیتا ہے، کیا دوسری دنیا یہ سمجھتی ہے کہ وہ سیکیور رہے گی اگر ہیومینٹیرین کرائسس ہوتا ہے افغانستان کے اندر؟ اگر آپ بارڈرنگ کنٹریز دیکھیں افغانستان کے ساتھ تو ساری کار اسٹیٹس ہیں، اس کے پیچھے رشیا ہے، دوسری طرف ایران ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہیومینٹیرین کرائسس ہوتا ہے اور وہاں فائنینشیل انسٹیٹیوشنز فیل ہوتے ہیں اور خانہ جنگی ہوتی ہے، جیسے مصدق بھائی پہلے بات کر رہے تھے، داعش کا راج ہو سکتا ہے۔ داعش کا اگر رائز ہوتا ہے تو رشیا اس کے بارے میں کیا سوچے گا؟ اگر وہاں انسٹیبل ہوتا ہے، اور آپ کو پتا ہے پاکستان کا جو اوپر بارڈر ہے کشمیر کے ساتھ ملتا ہے اور پیچھے اس کے لداخ ہے، تو چائنا کے بہت سارے کنسرنز ہیں۔ چائنا کیا یہ ریئلائز کرے گا یا چائنا یہ سمجھے گا کہ اگر وہاں افغانستان انسٹیبل ہوتا ہے تو کیا ہمارے اوپر اس کا امپیکٹ ہوگا؟ آپ کو پتا ہے جو ناردرن الائنس تھا، جو آپ کو رشید دوستم جس کو آپ کہتے ہیں ناردرن الائنس کو ہیڈ بھی کرتے تھے، تو تاجکستان کی طرف جو اس کا امپیکٹ ہوگا، جو ازبکستان کی طرف امپیکٹ ہوگا، کرغزستان کی طرف جو امپیکٹ ہوگا، تو کیا وہ لوگ یہ چاہیں گے کہ وہاں انسٹیبل ہو؟ تو ادر دین امریکہ او آئی سی کا بہت بڑا انیشیٹو ہے، سمٹ کی چیئر سعودی عربیہ کے پاس ہے، بہت بڑا انیشیٹو لیا ہے۔ اس سے بڑے فیصلے کرنے ہوں گے، صرف یہ نہیں کہ آپ ہیومینٹیرین گراؤنڈ اگر آپ 2 ارب 10 ارب دیتے ہیں، کیا ملک کتنے 10 ارب میں چل سکتا ہے؟ ہم نے اس کو امپاور کیسے کرنا ہے، فائنینشلی امپاور کیسے کرنا ہے، ادر دین امریکہ اگر امریکہ اس کے اندر شامل نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، اب ذرا کرپشن والے معاملے پہ آ جائیں سر۔ ہاں، اب یہ دیکھیں نا، اب یہ دیکھیں کہ آپ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں، کیا پاکستان کے اندر
سارے انسٹیٹیوشنز کا آپ حشر دیکھیں، آپ دیکھیں کہ کیا حالات چل رہے ہیں، پاکستان کس طرح ڈوبا ہوا ہے. ہم پاکستان کو ایک سن کی طرف ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ بھی لوگ سوال اٹھا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں آپ نے ایکشن لے لیا، آپ نے ایک کمیشن بٹھا دیا، آپ نے کمیشن کی رپورٹ پبلک کر دی، FIRs ہو گئی، پھر کیا ہوا؟ کوئی فیصلے ہو رہے ہیں؟ کچھ ہو رہا ہے؟ نتھنگ گوئنگ فارورڈ. اگر پاکستان ان حالات کے اوپر ہے تو آپ نے روٹ کاز کی طرف جانا ہے، اس روٹ کاز کو ایڈریس کرنا ہے. جب تک روٹ کاز کو ایڈریس نہیں کریں گے پاکستان آگے کی طرف نہیں بڑھ سکتا. سر لیکن ایک تو جوڈیشل سسٹم ہے نا ہمارا، جوڈیشل سسٹم ہے ہمارا، جس کے اوپر ظاہر ہے سوالات اٹھتے ہیں، بہت بات ہوتی ہے. پروسیکیوشن تو آپ نے کرنی تھی نا. اب آپ کے پاس 3-3.5 سال تھے، ٹکا کے کھڑکا کے ان کی کرپشن کے کیسز کو جو ہے وہ فائنلائز کرتے، پہنچاتے چیزوں کو اینڈ تک، اور آپ بتا دیتے قوم کو کہ یار ان لوگوں نے تباہ کر دیا تھا سارا نظام. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میں آپ کو بڑے ایسے کیسز بتا دیتا ہوں جس میں آپ بتا دیجیے گا پروسیکیوشن کہاں سے ویک تھی. حدیبیہ کا کیس تھا آپ کے سامنے، پورا فیصلہ ہو گیا. اس کے بعد ایک ریفری جج آیا، ریفری جج نے حق میں فیصلہ دے دیا شریف فیملی کی. اور جب وہ پاناما پیپرز آتے ہیں، اسی جج کی پاناما کے اندر آف شور کمپنیز نکلتی ہیں. اس کے بعد آ جائیں عدالتیں کہہ رہی ہیں نیب کو کہ آپ اپنا یہ کیس حدیبیہ کا دوبارہ کھلوانا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نہیں کھلوانا چاہتے. دیکھیں یہ لیکن چلے ایک ایگزامپل آپ نے دی، ایک ایگزامپل میں بھی دیتا ہوں آپ کو کہ شہباز شریف صاحب کے کیس میں 1 سال بعد FIA نے چالان جمع کرایا، اور ابھی بھی وہ بینکنگ کورٹ نے شاید دیکھنا ہے کہ وہ ان کے پاس جانا بھی ہے کہ نہیں جانا، کہاں جانا ہے. میں سر اب ذرا ٹائم تھوڑا کم ہے، میں آپ کو دوبارہ موقع دوں گا، لیکن میں چاہ رہا ہوں دوسرے پارٹیسپینٹس کو بھی ذرا. جناب جی بتائیں. آپ دیکھیں کتنی بڑی انویسٹیگیشن ہوئی ہے کہ کتنے مطلب پہلے تو ہم سوچتے ہیں یہ بڑی داستان ہے. یہ دیکھیں نا کہ 27 اکاؤنٹ ہے، 17,000 ٹرانزیکشن ہے، 18 رمضان شکر ملز کے امپلائیز ہیں. سر تھوڑا ٹائم کم ہے، میں معذرت چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، اب وہ میں آتا ہوں اس طرف، دوبارہ آتا ہوں. مسئلہ اگین وہی ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ واقعی کچھ حد تک بھی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، کیونکہ آپ کی گورنمنٹ آئی یہ کہہ کے تھی یہ کرپٹ ہیں، ہم صاف ستھرے اچھے لوگ ہیں، اگر خود چلے میں مصدق صاحب چلے میں مصدق صاحب وہ کہتے ہیں جی ظاہر ہے ہم کیا کریں، ان کو ریلیف، آپ لوگوں کو عدالتوں سے بھی ریلیف مل جاتا ہے، آپ لوگوں کو جو ہے وہ اور اتنے سالوں کا میس ہے وہ اوور نائٹ تو نہیں ہم ختم کر سکتے، ہم نے تو اپنی پوری کوشش کی ہے. دیکھیے جو کوشش کی ہے اس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں. اگر یہ بات مان لی جائے کہ وزیر اعظم کسی بھی فورم کے اوپر کرپشن کی، پیپلز پارٹی اور PMLN کی کرپشن کی بات نہیں کریں گے، اگر نہیں کریں گے تو کیا بات کریں گے؟ یہ بتائیں گے کہ اس وقت جو سینسٹیو چیزیں ہیں، جس کو ہم سینسٹیو پرائس انڈیکس کہتے ہیں، یعنی وہ چیزیں جو صرف غریب آدمی کھاتا ہے، جس میں آٹا ہے، دالیں ہیں، گھی ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں، گوشت بھی آپ اس میں نہیں ڈالیں، اس میں سالانہ 20% اضافہ ہو رہا ہے، یعنی 3 سالوں میں اس میں 60% اضافہ ہو گیا. اگر کرپشن کی بات نہیں کریں گے تو پھر اس کی بات کرنی پڑے گی. اگر کرپشن کی بات نہیں کریں گے تو پھر یہ بتانا پڑے گا کہ $4 کی LNG کیوں نہیں لی اور $32 کی LNG کیوں لی. اگر کرپشن کی بات نہیں کریں گے تو یہ بتانا پڑے گا کہ ٹرمینل ہونے کے باوجود اور روز آپ آ کے کہتے تھے کہ بجلی جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ ہے، میں یہاں پہ فیز 8 میں ہوں، آپ کسی سے چیک کروا لیجئے، منڈے کو اور ٹیوزڈے کو یہاں پہ 6 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. اگر بجلی زیادہ ہے تو لوڈ شیڈنگ کیوں ہوتی ہے؟ اور اگر گیس کے ٹرمینل لگے ہوئے ہیں، ان میں کرپشن ہوئی ہے اور گیس کے کانٹریکٹ میں یہ ہوا ہے، تو پھر گیس آج کیوں نہیں آ رہی؟ کیوں وقت پہ گیس نہیں لی گئی؟ یعنی آپ یہ بتائیے، اگر پرائم منسٹر صاحب کرپشن کی بات نہیں کریں گے تو اسٹیٹ بینک کے جو نئے ہمارے ایسٹ انڈیا کمپنی کے گورنر جنرل آئے ہیں، ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ 10-10.25% کے اوپر جب 100 ارب روپیہ پاکستان کو قرضے میں مل رہا تھا اور ان کو معلوم تھا کہ اگلے دن انہوں نے انٹرسٹ بڑھا دینا ہے، تو جو بینکوں کی طرف سے بڈز آئی تھیں ان کو ریجیکٹ کر کے 1 ہفتے کے بعد وہی 100 ارب جو ہے وہ 11.5% پہ کیوں لیا؟ یہ جو فائدہ 1.5 بیسیکلی آپ کا آرگیومنٹ یہ ہے کہ یہ اپنی گورننس سے توجہ ہٹانے کے لیے کرپشن کا بیانیہ اپنا جاری رکھنا چاہتے ہیں. میری بات سنیے، نہیں عادل صاحب ایسا نہیں، صرف یہ نہیں، عادل صاحب ایک سیکنڈ دیکھیں نا. بات یہ آپ کوئی ایک چیز فورن پالیسی دیکھ لیں. ابھی میں نے آپ کو جو فورن پالیسی کے حوالے سے ایک میں بات بتاؤں، امریکہ کے اندر تاثر یہ ہے کہ جس چیز کو کہتے ہیں نا کہ ہم نیوٹرل ایک ویو لینا چاہتے ہیں، کہ ہم کسی کیمپ میں نہیں، ہم پاکستان کا مقدمہ آگے بڑھائیں گے، ان کے خیال کے مطابق عسکری قیادت جو ہے وہ تو یہی نقطہ نظر لے کے چل رہی ہے، لیکن پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے اس کی طرف سے ایک بالکل مختلف رویہ سامنے آ رہا ہے.
تو ایک تو یہ ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب اس میں امریکہ کے ساتھ تو پاکستان کے تعلقات ہمیشہ ٹرانزیشنل رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں افغانستان کے کانٹیکس میں وہ ہمیں ہمیشہ دیکھتا ہے، اور افغانستان کے کانٹیکس میں جب اس کو کوئی فائدہ ہوتا ہے اس ریجن میں تو وہ ہمیں انگیج کرتا ہے، نہیں ہوتا تو وہ اوور نائٹ یہاں سے. عادل صاحب سر میں ذرا جنرل صاحب کے پاس چلا جاؤں. میری بات نہیں مگر ایک سیکنڈ، میرا نقطہ یہ نہیں ہے، میرا نقطہ یہ ہے بھائی کہ فورن پالیسی کے اندر بھی میس ہے، اکنامک پالیسی کے اندر بھی میس ہے، لاہور کے اندر آپ سانس نہیں لے سکتے، انوائرمنٹ کے اندر بھی میس ہے، بجلی کے اندر بھی میس ہے، گیس کے اندر بھی میس ہے، آٹا چینی کے اندر بھی میس ہے، تو آپ پھر کرپشن کے علاوہ کس چیز کی بات کریں گے؟ کوئی ایک چیز تو ہونی چاہیے. میں کیونکہ وقت کم ہے زیادہ، اب میں خود سے کوئی آرگومنٹ کوئی رسپانس نہیں دوں گا. جن صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کیونکہ وہ پھر بحث بڑی لمبی ہو جائے گی اگر میں بھی دیتا رہا آرگومنٹ ساتھ ساتھ. مجھے یہ بتائیں جن صاحب کہ کیا پرائم منسٹر صرف جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میری گورنمنٹ میں جو اس وقت اگر کرٹیسزم کوئی ہو رہا ہے تو وہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ پچھلی گورنمنٹس ڈسٹروائے کر گئی ہیں پاکستان کے سٹرکچر کو، اور میں اس کو سارٹ کرنا چاہ رہا ہوں، اس لیے میں ابھی تک اس طرح پرفارم نہیں کر سکا ہوں جس طرح کی ایکسپیکٹیشنز تھیں؟ یا پھر وہ جینوئنلی جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی مسئلہ ہے اور اسی کی وجہ سے میں جو ہے وہ ہمیں سفر کرنا پڑ رہا ہے؟ یور ٹیک آن. دیکھیے تو یہ مسئلہ ایک دن کا نہیں ہے. پاکستان جس حالات میں گرفتار ہے جو مسائل میں، یہ ایک دن کا نہیں ہے، یہ گزشتہ کئی سالوں سے مل ملا کے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی جو گورننس تھی وہ اس لیول پہ نہیں تھی جسے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ہمارا خیال یہ تھا کہ یہ آئیں گے تو کم از کم اس سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے اپنا جو گورننس سٹرکچر ہے اس کو بہتر کر لیں گے. وہاں پر پی ٹی آئی کی آپ کو خامیاں نظر آتی ہیں. لیکن لیٹ می اسٹیٹ آلسو، میں ابھی سن رہا تھا عوان صاحب کی بات، ہے ایگری ود ہم ٹوٹلی. 250 سال پرانا آپ کا سسٹم ہے جسٹس سسٹم، اس میں اتنے زیادہ لوپ ہول ہیں کہ کوئی بھی کیس ذرا سا طاقتور وکیل لے کے آ جائیں، کوئی کیس کسی کا فیصلہ اگر نہ چاہے نہیں ہو سکتا. انہی عدالتوں میں ہمارے آپ نے دیکھا نا کہ عدالت نے بری کیا، پتہ چلا جی وہ شخص 2 سال پہلے ہی پھانسی چڑھ چکا ہوا ہے ہمارے. تو جب اب اس قسم کا نظام میں کوئی بھی ایفرٹ کر کے لے کے آ جائیں گے، اس کو سکسیسفل کرنے کے لیے جو ہمارا جہاں پہ ہمارے فیصلے ہونے ہیں ان کے جب سسٹم ٹھیک نہیں ہوں گے تو آپ جتنا مرضی پی ٹی آئی کوشش کر لے، نون لیگ کوشش کر لے، پیس پارٹی کوشش کر لے، آپ کا مسئلہ ٹھیک نہیں ہوگا، حل نہیں ہوگا آپ کا اس کا. تو آپ کو یہ بھی ہمارے زیر نظر رہنا چاہیے، ایک دن کا مسئلہ نہیں ہے، اور اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ٹائم لگے گا. جس انسٹیٹیوشن کا سب سے مین رول ہے وہ انسٹیٹیوشن انفارچونیٹلی اس طریقے سے پرفارم نہیں کر رہا. ٹھیک، ایک بریک لیتے ہیں، ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں. ویلکم بیک. سر میری دونوں سے ریکویسٹ ہے، ٹائم بہت کم ہے، 30 سیکنڈز دونوں کو دوں گا. میں مصدق صاحب جن صاحب یہ بات کہہ گئے کہ جی عدالتی نظام کی وجہ سے کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ یہ مسئلہ حل نہیں کر سکتی. 30 سیکنڈز. دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ یہ ہر حکومت کے اوپر فرض ہے. ہم سے بھی جو کوتاہیاں ہوئی ہیں وہ آنے والے وقت میں نہیں ہونی چاہیے، اور اگر علی صاحب کو بھی اس وقت موقع دیا گیا ہے تو ان کو یہ جو بھی جھول ہیں ہمارے سسٹم میں ان کو دور کرنا چاہیے. اب 3-3.5 سال ہو گئے ہیں اور بہت سے قوانین ایسے ہیں. میں لا اینڈ جسٹس کمیٹی کا ممبر ہوں. حکومت کے بہت سے بلز آئے ہیں جن پہ بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے، کچھ پاس بھی ہوئے، جو نہیں بھی پاس ہوئے وہ آپ نے دیکھا ہے جوائنٹ سیشن میں پاس اوکے سر وقت ختم ہے، میرے پاس بالکل ٹائم ختم ہو چکا ہے. معذرت چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی پازیٹیو کام کرنا ہے آنے والے جو کچھ مہینے ہیں یا کچھ سال ہیں علی عوان صاحب کام پائے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.